ये कहानी एक सदियों पुराने घर के पीछे छुपे राज की है। खून का ऐसा खेल जो अपने आज से पहले न देखा होगा। कहानी शुरू तब से होती है जब एक उदास और दुखी कपल शहर के शोर व गुल से दूर घर खरीदते हैं। 1979 में एक कार हादसे में अपने बेटे बॉबी की मौत के बाद एन और पाल ने न्यू इंग्लैंड में एक गांव में नए घर में मुंतकिल होने का फैसला किया। पाल ने उम्मीद जाहिर की कि ये एन के लिए इलाज का बाइस बनेगा, क्योंकि बॉबी की मौत ने इसे एक गहरे डिप्रेशन में डाल दिया था। वो दोनों नए घर में शिफ्ट हुए। ये घर आबादी से जरा हटकर था। उनके आसपास चंद ही घर मौजूद थे। वो दोनों अपने नए माहौल में एडजस्ट होने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन एक दिन एन को महसूस होता है कि उनके घर में इनके अलावा भी कोई मौजूद है। वो इस बात का पता लगाने के लिए इस कदमों की आवाज का पीछा करती हुई तहखाने तक जा पहुंचती है। वो पुराना सी लंजदा तहखाना था जहां पत्थर की एक बड़ी सी दीवार मौजूद होती। वो दीवार का जायजा ले रही होती है कि अचानक एक गेंद तहखाने की सीढ़ियों से टप टप करती नीचे उतर आती। वो इसे पकड़ लेती है। वो गेंद तो इसके बेटे बॉबी की थी। वो आवाज देकर बॉबी को पुकारती है, मगर वहां कोई नहीं होता। एक रात उनके घर सामने वाले घर में रहने वाले कैट और डेव आते हैं। वो इस इलाके में बहुत अरसे से रह रहे होते हैं। वो दोनों बैठकर बातचीत कर रहे थे कि अचानक डेव ने कहा कि मैं आपको इस घर की हिस्ट्री बताऊं। उन्होंने पूछा, क्यों, क्या हुआ? हमें तो कुछ नहीं मालूम। इस इलाके में ये सबसे मुनासिब कीमत पर मिल रहा था तो खरीद लिया। जैक बोले, ये घर 1800 की दहाई में डगमार खानदान ने जनाज़गाह के तौर पर बनाया था। मुबैना तौर पर डगमारों को गांव से इस वक्त भगा दिया गया जब गांव के लोगों को पता चला कि वो लाशें बीच कर और खाली ताबूत दफन करके अपने गाहकों को धोखा दे रहे हैं। वो दोनों जल्दी से वहां से निकल जाते हैं। जाते हुए देव की बीवी कैट पाल के हाथ में पर्ची पकड़ा कर जाती है, जिस पर लिखा होता है, इस घर को जिंदा रहने के लिए एक फैमिली की जरूरत है। यहां से जितनी जल्दी हो सकता है निकल जा। इस रात एन अचानक नींद से जाग जाती है तो देखती है कि इनके कमरे का दरवाजा खुला होता है, जबकि पाल गहरी नींद सो रहा होता है और घर में इनके अलावा कोई नहीं होता। पाल अपने एक दोस्त प्रीस्ट को बुलाता है ताकि वो एक बार इस घर को पाक पानी से पाक कर दे, और अगर उधर कोई बुरी आत्मा मौजूद है तो उसे भी भगा दे। प्रीस्ट को सबसे पहले तहखाने में जाने को कहा जाता है, क्योंकि एन को उधर बॉबी की गेंद मिली होती है। जैसे ही वो तहखाने में दाखिल होते हैं, एक अजीब सी बदबू उन्हें महसूस होने लगती है। तहखाना बहुत गर्म होता है। तहखाने दीवारों पर खून के छींटे मौजूद होते हैं। वहां पर एक बड़ी सी पत्थर की दीवार भी मौजूद होती है। अजीब बात यह कि इस दीवार में एक बहुत बड़ा सुराख मौजूद होता है, जिसके बारे में प्रीस्ट सवाल करता है तो जैक कहता है कि शायद कंस्ट्रक्शन करते हुए यह हिस्सा छोड़ दिया गया हो। इस बड़े से सुराख के अंदर बहुत ज्यादा अंधेरा होता है। प्रीस्ट अपना काम शुरू करता है। पाल वापस ऊपर किसी काम से चला जाता है। प्रीस्ट नीचे की लाइटें ठीक करने की कोशिश करता है कि अचानक सब लाइट्स बंद हो जाती हैं। वो अपने बक्से में से टार्च निकाल कर जलाता है। अचानक इस सुराख में से एक पत्थर की ईंट नीचे गिरने की आवाज आती है, और फिर प्रीस्ट को ऐसा महसूस होता है कि कोई बच्चा वहां से भाग कर गया हो। एक परछाई नजर आती है। एक जोरदार चीख सुनाई देती है। प्रीस्ट आगे बढ़ता है कि अचानक इसे पीछे एक साया महसूस होता है। वो मोड़ता है तो एक बहुत बड़ा शैतान नुमा दरिंदा इसके बाजू को जोर से पकड़ लेता है और इसका बाजू जल जाता है। वो चीख मार कर बेहोश हो जाता है। पाल चीख सुनकर नीचे आता है, देखता है तो प्रीस्ट बेहोश पड़ा था। एन ने अपने दोस्तों में और जैकब लेविस को मदऊ किया, क्योंकि वो दोनों रूहों से बात करना जानते थे और बॉबी से राब्ता करने में मदद कर सकते थे। जोड़े खाने के लिए बाहर जाते हैं। जिस रेस्टोरेंट में वो खाने जाते हैं, वहां सब लोग उन्हें घूर रहे होते हैं। वो लोग आपस में सरगोशी कर रहे होते कि ये वही लोग हैं जो डगमार हाउस में आए। इस दौरान जैकब का बेटा हैरी अपनी दोस्त डैनी के साथ सरप्राइज देने इनके घर आता है। उन्होंने इस घर के मुतलक बहुत सी खौफनाक स्टोरीज सुनी हुई थी। दोनों डगमार हाउस में म्यूजिक ऑन करते हैं और डांस करते हैं। हैरी को अचानक कोई आहट की आवाज आती है, जैसे घर में कोई हो।
وہ میوزک آف کرتا ہے اور آواز کا پیچھا کرتا ہوا تہ خانے کے دروازے تک جاتا ہے۔ دروازہ کھول کر آہستہ سے سیڑھیاں اترتا ہے۔ وہ ڈینی کو بھی اپنے ساتھ آنے کا کہتا ہے مگر وہ وہیں کھڑی رہتی ہے۔ ایک عجیب سی بدبو اسے محسوس ہونے لگتی ہے۔ تہ خانہ بہت زیادہ گرم ہوتا ہے، حالانکہ یہ سردیوں کا موسم تھا اور باہر برف باری ہو رہی تھی۔ ہیری پتھر کی دیوار میں موجود اس سوراخ کو دیکھتا ہے، شاید یہ وہ جگہ تھی جہاں لاشوں کی بقیہ چیزوں کو چھپایا جاتا تھا۔ ہیری ہنس کر کہتا ہے۔ وہ مڑتا ہے تو اچانک لائٹس آف ہو جاتی ہے۔ وہ ڈر کر بھاگنے لگتا ہے، لیکن اس سوراخ میں سے ایک خوفناک ڈیمن جس کی جلد جلی ہوتی ہے اور ہاتھوں میں سے آگ نکل رہی ہوتی ہے، وہ بے دردی سے ہیری کی آنکھوں میں ہاتھ ڈالتا ہے اور جلا کر راکھ کر دیتا ہے۔ اور ڈینی سیڑھیوں کے اوپر کھڑی سب دیکھ رہی ہوتی ہے، بہت مشکل سے اپنی جان بچا کر بھاگ جاتی ہے۔ وہ خوفزدہ ہو کر بری طرح کانپ رہی ہوتی ہے۔ وہ اپنی گاڑی لے کر وہاں سے نکل جاتی ہے۔ وہ سڑک تک ہی پہنچتی ہے کہ بیک مرر میں اچانک اس کی نظر پڑتی تو وہ جلا ہوا شیطان وہیں موجود ہوتا ہے۔ وہ اسے بھی بے دردی سے اپنے پنچے سے اس کا دل باہر نکال لیتا ہے۔ تہ خانے کا دروازہ خود بخود بند ہو جاتا ہے اور گھر خود پہلے جیسی حالت میں آ جاتا ہے۔ وہ چاروں رات کو واپس پہنچتے ہیں تو گھر کو پرانی حالت میں ہی دیکھتے ہیں۔ انہیں کسی قسم کی تبدیلی محسوس نہیں ہوتی، جیسے وہاں کوئی کبھی آیا ہی نہ ہو۔ جس کے بعد کیٹ اور اس کا شوہر ڈیو ریسٹورنٹ پہنچتے ہیں۔ ایک ویٹریس کو صرف اس لیے قتل کر دیتا ہے کیونکہ اس نے لیوس اور پال کو گھر کے بارے میں بات کرتے ہوئے سن لیا تھا۔ پھر وہ بارٹینڈر کے ساتھ ڈگمار ہاؤس کے بارے میں غصے سے بات کرتا ہے۔ اپنے غصے کے ہاتھوں پاگل ڈیو اپنی بیوی کیٹ کو بھی قتل کر دیتا ہے کیونکہ وہ اسے اس پاگل پن اور خون خرابے سے روکتی ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ گھر کو ہر 30 سال بعد کھانا کھلانے کی ضرورت ہے۔ اس کے نیچے کی برائی تازہ روحوں کو تلاش کرے گی اور یہ شہر کو تباہ کر دے گا۔ اگر وہ فیملی اسے نہ ملی تو وہ اس ڈیمن ان کے ٹاؤن کو تباہ و برباد کر دیں گے۔ لیوس اور میپال کے گھر میں خود کو عجیب سی ڈارک قوت سے گھرا ہوا محسوس کرتے ہیں۔ میں بتاتی ہے کہ اس گھر میں کچھ بہت ہی بھاری اور خطرناک موجود ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہاں بوبی موجود ہے۔ یہاں کچھ اور ہی ہے جو خود کو بوبی ظاہر کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور وہ ہر جگہ ہے۔ اس رات پال بری طرح ڈر کر جاگتا ہے۔ اسے جلی ہوئے روحیں دکھائی دیتے ہیں۔ وہ پہلے ان باتوں پر عین نہیں کرتا تھا، لیکن اسے اس خواب کے بعد ہونے لگا کہ وہاں کچھ تو غیر انسانی طاقت موجود ہے۔ پال نے جیکب کو قائل کیا کہ وہ اس کے ساتھ اس وقت CNS کرے جب ان کی بیویاں باہر شاپنگ کرنے گئی ہوتی ہیں۔ CNS ایک میٹنگ جس میں لوگ مرنے والوں سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، خاص طور پر ایک میڈیم کے ذریعے۔ وہ بوبی سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ یہاں کوئی بھی سپرٹ موجود ہے تو سامنے آئے۔ اچانک کینڈلز بجھ جاتی ہیں اور جیکب کہتا ہے کہ روح آ گئی ہے۔ پال کہتا ہے بوبی یہ تم ہو، مگر وہ بوبی نہیں تھا۔ جیکب کہتا ہے اور اچانک اس کی کرسی فضا میں بلند ہوتی ہے اور وہ دیوار سے جا کر لگتا۔ کوئی اندیکھی طاقت اسے اٹھا کر دیوار کے ساتھ دے مارتی ہے۔ اس کا اختتام جیکب پر لاسنڈر ڈگمار کی روح کے زیر اثر ہونے کے ساتھ ہوتا ہے، جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ کبھی شہر سے باہر نہیں بھاگے تھے، بلکہ گاؤں والوں نے اس کے خاندان کو اس گھر کے نیچے موجود ڈیمن کے لیے قربان کر دیا تھا، ان کی فیملی کو زندہ جلا دیا تھا۔ لاسنڈر کی روح بے حد غصے میں ہوتی ہے۔ وہ بری طرح اغرا رہا ہوتا ہے۔ پال اسے بامشکل کرسی کے ساتھ باندھتا ہے۔ اتنے میں اور این واپس گھر آتی ہے۔ میں جیکب کو دیکھ کر بہت پریشان ہوتی ہے۔ اسے کہتی ہے کہ اس ڈیمن سے لڑو اور خود کو آزاد کرو۔ لاسنڈر کی بدروح میں کو بتاتی ہے کہ کس بے دردی سے اس نے ان کے بیٹے ہیری کو قتل کیا۔ وہ غصے سے اس کا گریبان پکڑ لیتی ہے تو اس کی رسیاں ہلانے سے کھل جاتی ہیں۔ جیکب جلدی سے ایک چاقو اٹھا لیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے قریب مت آنا ورنہ یہ لاسنڈر سب کو مار دے گا۔ بلاخر لاسنڈر سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے جیکب خود کو چاقو مار ڈالتا ہے۔ اس کی بیوی میں بھاگنے کی کوشش کرتی ہے۔ ڈیو ہاتھ میں بندوق لیے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور اس کا بیجا اڑا دیتا ہے۔ جو اس گاہ کے باقی لوگوں کے ساتھ آیا تھا یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے لاسنڈر اور اس کی فیملی کو قتل کیا تھا۔ پال اور این بوبی کی آواز سنتے ہیں کہ وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ وہاں سے چلے جائیں اور شہر کے لوگ گھر میں گھستے ہی اوپر کی طرف بھاگ جائیں۔
डगमार खानदान की डैमन गांव के बेशतर लोगों को पुरतशद्दुद तरीके से कत्ल करने के लिए आगे बढ़ती हैं और एक एक करके सबको कत्ल कर देती हैं। यहां तक कि सिर्फ डेव, पाल और एन बाकी रह जाते हैं। डेव एन और पाल को मारने की कोशिश करता है। वो कहता है कि तुम दोनों बचकर नहीं जा सकते, ये घर एक फैमिली की डेथ चाहता है, तुम दोनों भी मरकर अपने बेटे के साथ शामिल हो जा। लेकिन लासेंडर की रूह जो ये सब सुन रही होती है इसे जलाकर राख कर देती। लासेंडर खानदान की रूहें आखिरकार अपना बदला पूरा करके मुक्ति पा लेती हैं और घर से गायब हो जाती हैं। इसके बाद पाल और एन नाकाबिल यकीन सी कैफियत में चलते हुए घर से बाहर आ जाते हैं और इस घर में फिर कभी कोई फैमिली आकर अबद नहीं होती। लेकिन आज भी इस घर के पास से रात के वक्त कोई गुजरता है तो घर में रोशनियां जलती नजर आती हैं और बच्चों के हंसने की भागने की आवाजें भी आती हैं।